औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से जो माजी में मैंने बहुत से व्लॉग किए हैं और आज भी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से आपको बताऊंगा कि वहाँ क्या सिस्टम चल रहा है। तो सबसे पहले तो आपको ये बताऊंगा कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में गुज़श्ता 72 घंटे कबल जो सिस्टम चल रहा था वो सिस्टम तो ख़त्म हो गया है। शेख चिल्ली सिस्टम जिसके रूह रवा थे आसिफ शेख और उसमें खालिद जमाली और इम्तियाज़ शेख और दूसरे लोग मिलकर इस सिस्टम को चला रहे थे और इस पूरे सिस्टम को हमारे सूबाई वज़ीर बल्दियात की भी आशीर्वाद हासिल थी, डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की भी आशीर्वाद हासिल थी। इसके साथ साथ एक अहम शख्सियत जिन्हें गुज़श्ता 72 घंटे कबल कराची से ट्रांसफ़र किया गया है, उन्हें बुला लिया गया इस्लामाबाद, उनकी सबसे बड़ी सरपरस्ती हासिल थी। और उसके साथ साथ कराची में एक ऑन ड्यूटी DIG हैं, उनकी भी इनको भरपूर सरपरस्ती हासिल थी सिस्टम को। तो अब वो सिस्टम जो है वो ख़त्म हो चुका है और उस सिस्टम के बाद जो है एक नया सिस्टम सूबाई वज़ीर बल्दियात की जानिब से नाफिज किया गया है। उस सिस्टम से पहले तो मैं बताऊंगा कि सिस्टम में किस तरह से किसकी इंटरव्यू हुई। तो पहले तो बताऊंगा मैं ज़िला वेस्ट की। ज़िला वेस्ट में है मुल्ला रियाज, ये डायरेक्टर थे और इनको अवामी शिकायत पर सस्पेंड किया था DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने। अच्छा, इससे कबल भी वो सस्पेंड हुए थे और दोबारा सूबाई वज़ीर बल्दियात के कहने पर उनको बहाल कर दिया गया था, लेकिन अब दोबारा उनको जो है वो सस्पेंड किया गया है। लेकिन सस्पेंड होने के बावजूद भी वो तमाम ज़िला वेस्ट के मामलात वो चला रहे हैं, उनके मामलात उनके हाथ में हैं और तमाम जो सिस्टम है उनका वो वहाँ पर इसी तरह से चल रहा है। एक सामने डमी डायरेक्टर को बिठाकर वो सारे काम जो है मुल्ला रियाज खुद करते हैं। तो मुल्ला रियाज ने उस दिनों अपने ऑफिस में एक कैप्टन थे, कैप्टन मुशर्रफ, कहा जाता है कि मुबैना तौर पर ये कैप्टन जो थे मलीर कैंट से आए थे और इनका कोई काम था ज़िला वेस्ट में। तो इन्होंने मुल्ला रियाज से आकर मुलाकात की और अपना तारुफ कराया कि मैं कैप्टन रियाज हूँ और मैं इस सिलसिले में आपके पास आया हूँ। तो कहा जाता है कि मुल्ला रियाज ने कुछ मुक़्तदर हलकों की जो इंटेलिजेंस है उनके अफसरान को बुलाया और फिर उस कैप्टन मुशर्रफ को अपने ऑफिस में ही फुटबॉल बनवाया उससे, यानी उसकी काफ़ी पिटाई की उस कैप्टन मुशर्रफ की। और फिर कहा जाता है कि मुक़्तदर हल्की की जो इंटेलिजेंस है वो उनको वहाँ से ले गई। अब कुछ लोगों का कहना है कि वो जाली कैप्टन थे और कुछ लोगों का कहना है कि वो कैप्टन थे लेकिन उनको जो है वो तशद्दुद किया गया। लेकिन अब ये तो मालूम नहीं हो सका कि वो वाकई कैप्टन असली कैप्टन थे या जाली कैप्टन थे। बहरहाल उन्हें इंटेलिजेंस जो है वो उनके जो लोग हैं वो उनको अपने साथ ले गए। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि ये जो इंटेलिजेंस के अफसरान थे जिन्होंने ना जो अपने आप को कैप्टन मुशर्रफ कह रहे थे उनकी पिटाई की, उनको ले जाने से कबल उन्होंने DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मुज़म्मिल हालेपुट से मुलाकात की और इस करप्ट तरीन मुल्ला रियाज जो कई मरतबा सस्पेंड हो चुके हैं, इनको हटा दिया गया है, इनकी नौकरी पे जो है इतने दाग हैं, उनकी सिफारिश की, मुल्ला रियाज की सिफारिश की मुज़म्मिल हालेपुट साहब को कि इनको बहाल किया जाए। अब ये जो लोग हैं इनकी इंटेलिजेंस के लोग, इनका क्या ताल्लुक़ है इस करप्ट तरीन इस अफसर से जिसकी ये सिफारिश करने के लिए आए थे? ये बड़ी एक अफसोसनाक ख़बर है। तो इस सिलसिले में हमारे जो इदारे हैं उनको सोचना चाहिए कि इस करप्ट लोगों की सिफारिश करना जो है उनका डोमेन नहीं बनता और उनके लिए ये बड़े अफसोस की बात है, तमाम लोगों के लिए अफसोस की बात है। अब मैं नाज़रीन आऊँगा कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में जो सिस्टम चल रहा था उसका तो ख़ात्मा हो गया, लेकिन ज़िला कोरंगी में एक बड़ी तब्दीली आई है और वो ज़िला कोरंगी में एक जावेद शेख हैं, प्राइवेट हैं, उनको
ضلع کورنگی کا سسٹم دیا گیا ہے. جاوید شیخ اور ان کے ساتھ ہے اویس حسین, جن کو پورے کورنگی کا سسٹم دیا گیا ہے. اویس حسین جو ہے اس سے پہلے بھی جن جن جگہوں پر رہے ہیں وہاں کرپشن کے حوالے سے ان کو معطل کیا جاتا رہا ہے. اور جاوید شیخ جو ہیں وہ مبینہ طور پر وہ اپنا تعارف کراتے ہیں کہ وہ ناصر شاہ صاحب کے بالکل رائٹ ہینڈ ہیں. رات کو ان سے ملاقاتیں ان کی رہتی ہیں. اور پھر جاوید شیخ کا یہ کہنا ہے کہ ناصر شاہ ان پر اس لیے مہربان ہے کہ ایک مرتبہ نیب میں ان کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہوا تھا تو اس میں انہوں نے جان چھڑائی تھی. تو اب چونکہ نیب کا ماحول شروع ہو گیا ہے, بعض وزراء نیب کے ریڈار پر ہیں, تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جاوید شیخ کو شاید دوبارہ لایا گیا ہے. جاوید شیخ اس سے قبل بھی کورنگی میں تھے. ان کے خلاف جب خبریں شائع ہوئی کرپشن کے حوالے سے کافی معاملات جب منظر عام پر آئے تھے تو انہیں یہاں سے ہٹا کر شاہ فیصل بھیج دیا گیا تھا. ان کا سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ محض پرائیویٹ ہیں اور پرائیویٹ ہوتے ہوئے یہ سارا سسٹم چلاتے ہیں جس جگہ ان کو تعینات کیا جاتا ہے. تو اب یہ سسٹم انہوں نے چھین لیا ہے کاشف سے. اب کاشف جو ہیں وہ ان کا اصل نام ہے اصغر, اور یہ پیون اپائنٹ ہوئے تھے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں, آفس میں پونچھا لگایا کرتے تھے, لیکن اب یہ بہت سینئر افسر ہیں. اور کاشف جو ہے رمضان المبارک میں کے مہینے میں ان کے آفس پر چھاپا مارا تھا اینٹی کرپشن نے کرپشن کے حوالے سے بہت سے ثبوت بھی جمع کیے تھے, اور پھر ان کے خلاف FIR بھی درج ہوئی تھی مبینہ طور پر ان کی گرفتاری کے لیے, ان کے ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے بھی مارے جا رہے تھے. لیکن اب ان کو دوبارہ ایک تو بحال کر دیا گیا, اور ان مقدمات کا کیا ہوا جو کرپشن کے حوالے سے ان پر قائم کیے گئے تھے ان کا بھی کوئی اطلاع نہیں ہے. تو اب یہ جو ہیں ان کو دوبارہ جو ہے وہ یہ دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو جہاں پہلے ضلع کورنگی میں گزشتہ 26 سال سے تعینات تھے ان کو دوبارہ کورنگی دے دیا جائے. لیکن ابھی تک ان کی کوشش جو ہے وہ کامیاب تو نہیں ہو سکی, لیکن یہ پوری کوشش میں ہے. کاشف اصغر عرف کاشف, تو یہ سسٹم ہے. اب یہ جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا جو سسٹم ہے وہ کافی حد تک تو ٹوٹ چکا ہے, اور اس میں کافی جو ہے لوگ فرار ہونے میں بھی کامیاب ہو گئے. اور خاص طور پر ایک علی شیخ تھے, آصف شیخ کے رائٹ ہینڈ تھے, اور وہ ایک پرائیویٹ شخص تھا, لیکن پرائیویٹ شخص ہونے کے بعد وہ اتنا بااثر تھا کہ ڈائریکٹر بھی اس کو سر کہہ کر پکارا کرتے تھے. تو ایک جو سسٹم بنایا ہوا تھا اس سسٹم میں بہت سے پرائیویٹ لوگ بھی شامل تھے, جس میں جو ہے وہ ایک ایگریکلچر کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی تھے جو یہاں 14 اسکیل میں کام کر رہے تھے اپنے ادارے میں, ناصر غوری غالباً ان کا نام تھا. اسی طرح سے یہ علی شیخ بھی تھے. ان کی گرفتاری کے لیے بھی پولیس چھاپے مار رہی ہے, لیکن ابھی تک یہ گرفتار نہیں ہو سکے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آصف شیخ جو ہے وہ کئی ارب روپے لے کر جو ہیں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ ملک سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے, لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ ابھی پاکستان میں ہے اور کسی نامعلوم جگہ پر منتقل ہو گئے. اسی طرح سے ریحان الائچی اور کامران کامی جو ہے ان کے خلاف وہ بھی جو ہے نیب کے ریڈار پر ہیں, اور نیب نے ان کے خلاف بھی تحقیقات شروع کر دی ہے. میں ریحان الائچی کا تعارف کراتا چلوں کہ ریحان الائچی وہ شخص ہے جو ڈیمولیشن میں ہوا کرتا تھا, اور ڈیمولیشن میں اس کی جو پوسٹنگ ہے وہ انیس قائم خانی کے ہاتھوں ہوتی رہی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شخص کئی لوگوں کے کچن جو ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے جو سینٹرل کمیٹی کے ممبران ہیں ان کے کچن چلاتے رہے ہیں, اور ابھی بھی ان کی جو پوسٹنگ ہے ان کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو دوبارہ ڈیمولیشن میں لایا جائے. تو موجودہ صورتحال آپ کے سامنے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے حوالے سے جو بھی خبریں ہمیں میسر ہوں گی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک ضرور پہنچاتا رہوں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.